नाराए हम्द। खुदावंद फरमाता है, मैंने तुम्हें दुनिया में से चुन लिया है, तुम जाओ और फल लाओ, ऐसा फल जो कि बाकी रहे। आज हम फातिमा कैथोलिक कलीसिया के साथ मिलकर मुकद्दस पौलुस रसूल की तब्दीली की ईद मनाते हैं और आज हम मुकद्दस मरकस की अंजील उसका 16वां बाब और उसकी आयात 15 ता 18 पर ध्यान ज्ञान करेंगे। और उसने उनसे कहा कि तुम तमाम दुनिया में जाकर सारी खलकत को अंजील की मुनादी करो। जो ईमान लाता और बपतिस्मा पाता है वो निजात हासिल करेगा, पर जो ईमान ना लाए वो मुजरम ठहराया जाएगा। और जो ईमान लाएंगे उनके साथ ये निशान होंगे, वो मेरे नाम से बदरूहों को निकाल देंगे, वो नई जुबानें बोलेंगे, वो सांपों को उठा लेंगे, और अगर कोई मोहलक शय पिएंगे तो ये उनके लिए जरर रसा ना होगी। वो बीमारों पर हाथ रखेंगे तो वो शिफा पाएंगे। मुकद्दस पौलुस रसूल एक मुत्तकी यहूदी फरीसी था जिसने भरपूर तरीके से शरीयत का दिफा किया। खुदावंद यीशु मसीह के आसमान पर जाने के बाद मसीही अकीदे में तेजी से इजाफा होना शुरू हुआ। नतीजे के तौर पर तरसूस के साउल ने इस नए मजहब को, जिसे वो गलत समझता था, खत्म करने की भरपूर कोशिश की। उसने यीशु के पैरोकारों को गिरफ्तार करने और कैद करने की तलाश में सफर किया। मुकद्दस पौलुस जदीद दौर के तुर्की के रोमी शहर तरसूस में एक यहूदी घराने में पैदा हुए थे। 8वें दिन उनका खतना हुआ और उन्हें अब्रानी नाम साउल मिला। छोटी उम्र में ही साउल ने यरूशलेम में गमलीएल की जेर सरपरस्ती मूसा के कानून का मुतालिया करना शुरू किया। गमलीएल सनहेड्रिन का एक रुकन था और अपने दौर के कानून के सबसे मुअज़्ज़ज़ फरीसियों और डॉक्टरों में से एक था। फरीसियों ने बाइबल की पहली 5 किताबों तौरात में पाए जाने वाले 613 कवानीन को शुमार किया था। साउल ने इन कवानीन में से हर एक का बागौर मुतालिया किया होगा। जब साउल अपनी 20वीं दहाई के अवाइल में था, यीशु नासरी ने अपनी अलानिया जिंदगी का आगाज किया और यीशु नासरी ने उन सख्त तशरीहात को चैलेंज किया जो मूसा की शरीयत के बारे में फरीसियों ने सिखाई थी। जब खुदावंद यीशु मसीह को 3 साल बाद मसलूब किया गया, तब साउल तकरीबन 25 साल का था। अब खुद एक फरीसी होने के नाते साउल खुदावंद यीशु मसीह की तालीमात का यकसर मुखालिफ था, ये मानते हुए कि वो मूसा की शरीयत के खिलाफ थी। खुदावंद यीशु मसीह के मसलूब होने के बाद साउल ने बहुत जोश के साथ अपने आप को उन लोगों को सताने के लिए वक्फ कर दिया जो खुदावंद यीशु मसीह के पैरोकार थे। यहां तक कि जब उसके उस्ताद गमलीएल ने यीशु के पैरोकारों को नजरअंदाज करने और अजियत ना देने की सिफारिश की, साउल ने उसकी भी बात ना मानी
اور اپنے آپ کو اس کام سے نہ روکا۔ خداوند یسوع مسیح کی مصلوبیت کے بعد کلیسیا میں سب سے قدیم دستاویزی شہادت ساؤل کی رضامندی سے ہوئی۔ جب مقدس اسٹیفن کو سنسار کرنے والوں نے اپنی چادریں ساؤل کے قدموں پر رکھ دی، اس کے بعد ساؤل کو یروشلم کے سردار کاہن کی طرف سے شہر سے باہر جانے کی اجازت کا خط ملا۔ گھر گھر تلاشی لی تاکہ یسوع کی پیروی کرنے والوں کو گرفتار کیا جا سکے اور یروشلم میں مقدمہ چلانے کے لیے انہیں زنجیروں میں باندھ کر واپس لایا جائے۔ جب وہ اس اجازت نامے کو اپنے ساتھ دمشق کے سفر پر لے گیا تو ساؤل کو ایک ایسا تجربہ ہوا جس نے نہ صرف اس کی زندگی کو ہمیشہ کے لیے تبدیل کر دیا بلکہ پوری دنیا کو بھی بدل کر رکھ دیا۔ اور جب وہ سفر کرتے کرتے دمشق کے نزدیک پہنچا تو یوں ہوا کہ یک بارگی آسمان سے ایک نور اس کے گرد آ چمکا اور وہ زمین پر گر پڑا اور اسے ایک آواز یوں کہتے ہوئے سنائی دی کہ شاؤل شاؤل تو مجھے کیوں ایذا دیتا ہے؟ اس نے کہا اے خداوند تو کون ہے؟ اس نے کہا میں یسوع ہوں جسے تو ایذا دیتا ہے۔ اس کے بعد اس کے ساتھ ہی ساؤل اندھا ہو گیا اور اسے دمشق میں لے جانا پڑا جہاں وہ 3 دن تک رہا، روزہ رکھا، نماز پڑھی اور اس ملاقات پر غور کیا۔ اس شہر میں خداوند یسوع مسیح کا ایک شاگرد تھا جس کا نام حننیہ تھا۔ حننیہ ساؤل کے چرچ پر ظلم و ستم کے بارے جانتا تھا اور اس سے بہت ڈرتا تھا، لیکن یسوع نے رویا میں اس سے کہا کہ ساؤل کے پاس جاؤ، اس پر ہاتھ رکھو، اسے شفا اور بپتسمہ دو۔ خداوند نے اس سے کہا تو جا، کیونکہ یہ میرا چنا ہوا وسیلہ ہے کہ میرے نام کو غیر قوموں اور بادشاہوں اور بنی اسرائیل پر ظاہر کرے، اور میں اسے دکھا دوں گا کہ میرے نام کے لیے اسے کتنا دکھ اٹھانا پڑے گا۔ حننیہ نے ویسا ہی کیا جیسا کہ اسے ہدایت کی گئی تھی، اور ساؤل نے سنا، تبدیل کیا، بپتسمہ لیا اور خداوند یسوع مسیح کے رسول کے طور پر ایک نئی زندگی کا آغاز کیا۔ اور ساؤل نے اپنے عبرانی نام ساؤل کی بجائے اپنا رومن نام پال استعمال کرنا شروع کیا۔ ہماری آج کی یہ عید نہ صرف مقدس پالوس کا جشن مناتی ہے بلکہ یہ خاص طور پر اس کی تبدیلی کا جشن مناتی ہے۔ اس شاندار تبدیلی کے بارے میں سوچیں۔ وہ 3 دن جو ساؤل نے دمشق کی راہ پر یسوع سے ملنے کے بعد دمشق میں گزارے، اس کی زندگی بدل گئی۔ ان 3 دنوں کے دوران اس نے یسوع کے الفاظ پر غور کیا، روزہ رکھا، دعا کی، سوچا اور اپنے آپ کو تبدیل کیا۔ اس کی روح کے اندر سچائی کا سامنا کرنا شاید آسان نہ تھا، لیکن اس نے یہ کر دکھایا، اور وہ جوش جو مسیحوں پر ظلم و ستم کے لیے استعمال ہوتا تھا، وہی جوش انجیل کی مولادی کے لیے استعمال ہونا شروع ہو گیا۔ اس نے تبدیلی کے پہلے 3 سال عرب میں شاید نماز، مطالعہ اور اس کے نئے مشن کی تیاری میں گزارے۔ خدا نے تنہائی کے اس وقت کو ساؤل کے دل میں گہری تبدیلی لانے اور اسے ایک طاقتور آلہ بنانے کے لیے استعمال کیا۔ 3 سال کے بعد
وہ दमिश्क वापस आया और फिर यस्सु को मसीह के तौर पर पेश करने का ऐलान करते हुए दूर दूर तक सफर करता रहा। उसके बाद के तकरीबन 27 सालों के दौरान पौलुस दुनिया की तारीख में सबसे बड़ा मुबशर बन गया। नए अहदनामे की 27 किताबों में कम से कम 13 किताबें रवायती तौर पर पॉल यानी पौलुस से मंसूब हैं, जो हमें खुदावंद यीशु मसीह के बारे में जो कुछ हम जानते और जानना चाहते हैं वो हमें फराहम करती हैं। उसके खतूत ना सिर्फ तारीखी नौयत के हैं बल्कि वो इलाहियात से भी मालामाल हैं। उन तमाम चीजों के लिए सबसे मजबूत बुनियाद फराहम करते हैं जिन पर हम आज मसीहियों के तौर पर यकीन रखते हैं। पौलुस ने जाती तौर पर अपने मिशनरी सफर के दौरान 1 दर्जन से ज्यादा मसीही बरादरियों की बुनियाद रखी, लेकिन उन बरादरियों के अराकीन ने फिर बहुत सी मजीद तलाशें की, जिससे पौलुस ना सिर्फ बहुत से इब्तदाई मसीहों का रूहानी बाप बन गया बल्कि बेशुमार दूसरों के लिए रूहानी दादा भी। वो बहुत ज्यादा मुसाइब बर्दाश्त करने के बावजूद अपनी कोशिशों में अनथक था। 3 बार छड़ियों से मार खाई, 1 दफा संसार किया गया, 3 मर्तबा जहाज के टूटे जाने की मुसीबत में पड़ा, 1 रात दिन समंदर में काटा। मैं बार बार सफर में, दरियाओं के खतरों में, डाकुओं की तरफ से खतरों में, अपनी कौम की तरफ से खतरों में, गैर कौमों की तरफ से खतरों में, शहर के खतरों में, बियाबान के खतरों में, समंदर के खतरों में, मेहनत और मशक्कत में, बारहा बेदारी की हालत में, भूख और प्यास की हालत में, बारहा फाका कशी में, सर्दी और नंगे रहने की हालत में रहा हूं। तकरीबन 25 साल की उम्र में पौलुस को गिरफ्तार कर लिया गया और उसने कई साल जेल में गुजारे। रोमन शहरी होने के नाते उसने रोम में अपील की और आखिरकार उसे मुकदमे के लिए रोम भेजा गया। रोम में मुमकिन तौर पर शहनशाह नीरू के जुल्म सितम के नतीजे में उसे तकरीबन 60 साल की उम्र में शहादत का सामना करना पड़ा। अगरचे हम यकीनी तौर पर नहीं जानते कि उसकी मौत कैसे हुई, लेकिन रवायत बताती है कि उसका सर तलवार से काट दिया गया। मुकद्दस पौलुस ने जो कुछ भी किया उसकी रोशनी में उसे देखना आसान है, लेकिन एक सच्चाई हमें कभी नहीं भूलनी चाहिए कि वो सिर्फ एक आदमी था। वो एक ऐसा आदमी था जिसने गहरी तब्दीली का तजर्बा किया और अपनी बाकी जिंदगी खुदा की मर्जी के लिए वक्फ कर दी। मुकद्दस पौलुस हम में से हर एक के लिए एक नमूना होना चाहिए। जैसा कि हम आज उसकी तब्दीली पर गौर कर रहे हैं, तो हम अपनी तब्दीली के बारे में सोचें। अगर हम मुकद्दस पौलुस की तरह खुदा के लिए उतने पुरजोश नहीं हैं, तो फिर अपने आप को पुरजोश बनाने के लिए काम करें। खुदा को अपने आप को जोश से भरने की इजाजत दें ताकि वो हमें उन्हीं जलाली तरीकों से इस्तेमाल करे जैसे उसने मुकद्दस पौलुस को इस्तेमाल किया था। अगरचे मुकद्दस पौलुस की कहानी और उसकी तब्दीली के बारे में बहुत से दिलचस्प पहलू हैं, लेकिन ये उस तरीके पर गौर करने के लिए भी बहुत मुतासिरकुन है जिसमें खुदा ने उसे पहली बार तब्दील किया था।
یسوع ساؤل کے ساتھ سختی سے پیش نہیں آیا، اس نے اس کی مذمت نہیں کی، اس کی بجائے خداوند یسوع مسیح نے ساؤل کی نیکی اور جوش کو دیکھا، اور خداوند یسوع مسیح جانتا تھا کہ اگر اسے موقع دیا گیا تو وہ ضرور جواب دے گا۔ اگرچہ خداوند یسوع مسیح نے اسے اندھا کرنے کے لیے ایک طاقتور کارروائی کا استعمال کیا، لیکن اس نے ایسا اس لیے کیا کیونکہ اس نے ساؤل کے اندر بھلائی کی بہت زیادہ صلاحیت دیکھی تھی۔ یہی سچائی ہماری زندگیوں پر بھی لاگو ہوتی ہے۔ ہم میں سے ہر ایک کے پاس اچھائی کی ناقابل یقین صلاحیت ہے جسے خدا ہمارے اندر دیکھتا ہے۔ خدا ان سب چیزوں سے واقف ہے جو وہ ہمارے ساتھ کر سکتا ہے، اور وہ ہمیں ضرورت مندوں کے ساتھ انجیلی خوشخبری بانٹنے کے اپنے مشن کی طرف متوجہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ غور کرنے کا سوال یہ ہے کہ کیا ہم نے خدا کے اس بلاوے کا جواب دیا ہے؟ کیا ہم نے اپنے آپ کو خدا کی خدمت اور انجیلی بشارت کے لیے وقف کیا ہے؟ خدا آج بھی ہمیں مختلف طریقوں سے استعمال کرنا چاہتا ہے۔ یسوع کے ساتھ ساؤل کا سامنا طاقتور اور بدلنے والا تھا، کیونکہ ساؤل خدا کی خدمت کرنا چاہتا تھا، لیکن وہ خدا کی خدمت غلط طریقے سے کرنے کی کوشش کر رہا تھا، اور ایک بار جب اس کی غلطی کو درست کیا گیا تو ساؤل نے فوری اور مکمل طریقے سے جواب دیا۔ نتیجے کے طور پر ساؤل کلیسیا کی تاریخ میں سب سے بڑے مبشروں میں سے ایک مبشر بن گیا۔ آج خداوند یسوع مسیح کے دل کی خواہش پر غور کریں جب وہ ہمیں اپنے مشن میں شامل ہونے کی دعوت دیتا ہے۔ اگرچہ ہم ان بہت سے طریقوں سے بے خبر ہو سکتے ہیں جن کے ذریعے خدا ہمیں استعمال کر سکتا ہے، لیکن خداوند یسوع پوری طرح واقف ہے۔ وہ ہمارے تمام تحائف کو دیکھتا ہے اور جانتا ہے کہ وہ ہمارے ذریعے کس کو اپنی طرف کھینچنا چاہتا ہے۔ آج کے دن اسے ہاں کہیں، کیونکہ ایسا کرنے سے خدا کو ہمارے ذریعے عظیم کام کرنے کا موقع ملے گا۔ ہم دعا مانگیں۔ مقدس پالوس رسول، آپ زندگی بھر جوش سے بھرے رہے۔ سب سے پہلے آپ موسیٰ کے قانون کی یہودی تشریح کا دفاع کرنے کی کوشش میں ابتدائی مسیحیوں کو ستانے میں جوش و خروش سے کام لیتے تھے، لیکن خداوند یسوع جسے آپ ستاتے تھے اس سے ملنے کے بعد آپ نے اپنی زندگی کو مکمل طور پر تبدیل کر لیا اور دنیا کی تاریخ میں سب سے زیادہ پرجوش مبشر بن گئے۔ کہ ہم بھی خداوند یسوع کو اپنی روحوں میں کام کرنے دیں تاکہ ہم بھی اپنی زندگیوں کو تبدیل کر کے خداوند یسوع مسیح کی انجیلی بشارت کے گواہ بنے اور اسے دوسروں تک پہنچائیں۔ مقدس پالوس رسول ہمارے لیے دعا کریں۔ آپ سب کو مقدس پالوس رسول کی عید بہت بہت مبارک ہو۔